तो इस चैप्टर की शुरुआत में हम हेला और डॉक्टर को देखते हैं जो कि एक जगह से गुजर रहे थे। डॉक्टर हेला को बोलता है कि इस बार मैं ऑर्गेनाइजेशन को एक दरख्वास्त लिखूंगा ताकि वो मुझे हांजा को हैंड ओवर कर सके। मुझे नहीं लगता इस बार ऑर्गेनाइजेशन मेरी जो दरख्वास्त है उसे मुस्तरद करेगी। ये बात सुनकर हेला बोलती है, क्या ऑर्गेनाइजेशन ने लास्ट वीक ही तुम्हारी दरख्वास्त को रिजेक्ट नहीं किया था? जिस पर वो डॉक्टर बोलता है कि उस बेकार से टुकड़े को रखने से क्या फ़ायदा, क्या तुम्हें मेरा काम पसंद नहीं है या शायद तुम उसको पसंद करने लगी हो? जो बात सुनकर हेला बोलती है, नॉट अ चांस, ये हो ही नहीं सकता। जिस पर डॉक्टर बोलता है, तो फिर अपने काम से काम रखो, मेरे काम में अपनी टांग मत लड़ाओ, मैं वही करूंगा जो मुझे पसंद होगा। जिस पर हेला कुछ नहीं बोलती और वहां से चली जाती है। फिर हमको एक और जगह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कोई बोलता है कि बस इस बेकार सी चीज़ के साथ खेलना बंद करो। हेला हांजो से बोलती है कि इस गन के अंदर जो इसके सामान वगैरह थे वो सारे फंस गए हैं, इनको अब फेंक दो, ये अब बेकार हो गई है। जिस पर हांजो कुछ नहीं बोलता और उसकी तरफ देखता है। तो हेला बोलती है, इसको ऐसा देखना बंद करो कि जैसे ये कोई खजाना है। जब ये अपना काम सही से नहीं कर सकती तो ये एक बेकार चीज़ है और बेकार चीज़ों को फेंक दिया जाता है। अगर तुमने खुद में इम्प्रूव नहीं लाए तो तुमको भी इसी गन की तरह फेंक दिया जाएगा। फिर हमको हांजो दिखाया जाता है जो कि बोलता है, लेकिन मैंने इसे ठीक कर दिया है। फिर हमको हांजो की स्क्रीन विंडो दिखाई जाती है जिसमें लिखा था कि आपने पहली बार मशीन को रिपेयर किया है, इसलिए आपको इसमें मास्टरी 69% हो गई है और आपको एक्सपीरियंस के तौर पे 35 पॉइंट्स दिए जा रहे हैं। हांजो अपने मन में सोचता है, मैं सही था, मशीन्स को ठीक करने से मुझे एक्सपीरियंस पॉइंट मिलते हैं, लेकिन परेशानी की बात यह है कि ये अभी के लिए बहुत कम है। अगर मुझे और एक्सपीरियंस चाहिए तो मुझे और भी मशीन्स की ज़रूरत होगी और एक्सपीरियंस पाने के लिए। हेला उसको देखकर थोड़ा शौक होती है और बोलती है, तुमने बना लिया इसे? फिर हमको किसी जंगल का सीन दिखाया जाता है जहाँ हेला अपने साथ हांजो को बाहर लेकर आ गई थी उस गन को टेस्ट करने के लिए। वहाँ कुछ परिंदे उड़ रहे होते हैं जिनमें से एक परिंदे के ऊपर हेला गन फायर कर देती है, जिसकी वजह से उस परिंदा का खेल वहीं ख़त्म हो जाता है और वो वहीं पर मर जाता है। फिर हेला अपने फ़ोन में देखकर बोलती है कि मैंने लीडर को इसकी रिपोर्ट कर दी है और तुम्हारे लिए एक मशीनरी स्टोरेज में जाने का पास भी मंगवा लिया है। तुम मशीन्स में काफ़ी इंटरेस्ट दिखा रहे हो, क्या पता तुम वहाँ कुछ काम आ सको। ये बात सुनकर हांजो काफ़ी खुश हो जाता है और सोचता है, मशीन्स को फिक्स करना और उनकी मरम्मत करने से मुझे काफ़ी एक्सपीरियंस पॉइंट मिलते हैं जिनकी मुझे अभी काफ़ी ज़रूरत है। ये बहुत अच्छा होगा कि मैं वेपन्स की स्टोरेज में जा सकूं। फिर हमको एक जगह दिखाई जाती है जहाँ पर रात हुई होती है और उस जगह पर हेला और हांजो आए होते हैं। जिस जगह को देखकर हांजो तो काफ़ी शौक होता है और हेला उसको बोलती है, ये वो जगह है जहाँ ऑर्गेनाइजेशन अपने वेपन्स वगैरह रखती है। फिर हम उस जगह को देखते हैं जहाँ पर बहुत सारे हथियार पड़े होते हैं, टैंक्स, ग्रेनेड, मिसाइल वगैरह। इतनी सारी वेपन्स और मशीन्स को देखकर हांजो बोलता है, ये सारे तो मेरे लिए एक्सपीरियंस पॉइंट है जिनकी वजह से मैं लेवल अप कर सकता हूँ, और काफ़ी आस भरी नज़रों से उनकी तरफ देख रहा होता है। जिस पर हेला बोलती है, तुमको मशीनरी के साथ किताबें भी अच्छी लगती है ना, तो मैंने तुम्हारे लिए कुछ किताबें भी रखी है, अगर तुम पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो, और मैं अब जाती हूँ यहाँ से। फिर हम कुछ देर बाद हेला को देखते हैं जो कि कुछ देखकर काफ़ी गुस्सा होती है। वो बोलती है हांजो से कि मैंने तुम्हें मेरा पीछा करने को नहीं कहा था। जिस पर हांजो खामोश रहता है और कुछ नहीं बोलता। हेला हांजो को बोलती है कि स्टोरेज रूम में एक रूम भी था, तुम्हें वहाँ रहना चाहिए था। ये अब थोड़ा अजीब है कि हम दोनों एक साथ रहें क्योंकि तुम एक लड़के हो और मैं एक लड़की। हेला की ये बातें सुनकर हांजो अपने दिल में सोचता है, ये बातें तुम्हें अभी रियलाइज हो रही है। फिर हेला हांजो को बोलती है कि अपने वेपन स्टोरेज में वापस जाओ। ये सुनकर हांजो भी अपने दिल में काफ़ी नाराज़ होता है और बोलता है, क्या यार, बस 2 दिन है खूबसूरत लड़की के साथ रहा और अब ये सब कुछ ऐसे ही ख़त्म हो रहा है, और चुपचाप वहाँ से जाने लगता है। पीछे से हेला हांजो को बोलते हैं कि हर दिन ट्रेनिंग ग्राउंड में जाना, मैं वहाँ तुम्हारा इंतज़ार करूँगी। और फिर उस गन को उसकी तरफ देते हुए बोलती है कि ये तुम रख लो, इसे तुमने ही बनाया है तो अब से ये तुम्हारी है। जिस पर हांजो भी ठीक है बोलकर उसे ले लेता है। फिर जब हांजो उस जगह से जा रहा होता है तो हेला उसको गुड लक विश करती है और थोड़े आगे जाते ही हेला उसको बोलती है रुको। हांजो भी ये सुनकर पीछे देखता है तो हेला उसको बोलती है कि जिंदा रहने की कोशिश करना, जिंदा रहना। अगले ही सीन में हम हांजो को उस स्टोरेज रूम में देखते हैं जहाँ वो कुछ बना रहा होता है, जिसकी वजह से उसको कुछ एक्सपीरियंस पॉइंट मिलते हैं और उसके सिस्टम की तरफ से मैसेज आता है कि क्या आप अपने एक्सपीरियंस पॉइंट को यूज़ करके लेवल अप करना चाहते हैं। जिस वजह से हांजो काफ़ी खुश होता है और यस पर क्लिक कर देता है, जिसकी वजह से उसका लेवल 2 से 3 हो जाता है। उसका लेवल 3 होने से उसकी स्ट्रेंथ 12 से बढ़ जाती है और इंटेलिजेंसी 1+ और एंडोरेंस भी 1+ हो जाती है और 2 पॉइंट्स उसको रिवॉर्ड में दे दिए जाते हैं सिस्टम की तरफ से। ये सब अपने साथ होता देखकर हांजो बहुत खुश होता है और बोलता है, यहाँ तो बहुत सारे एक्सपीरियंस पॉइंट है, मैं 2 दिन में ही लेवल 2 से लेवल 3 तक चला गया। अगर मैं इसी तरह से लेवल अप करता रहा तो मैं आधे साल में ही यहाँ से चला जाऊँगा, स्केप कर लूँगा। और फिर हंसकर बोलता है कि यहाँ कोई नहीं होगा जो मुझे रोक सके उस वक्त। चैप्टर 5 की शुरुआत में हमको इंक्यूबेशन ऑर्गेनाइजेशन दिखाई जाती है, उसका पूरा व्यू ऊपर से।
اگلے ہی سین میں ہم ہانزو کو دیکھتے ہیں جس کو ابھی ابھی کسی نے پٹکا ہوتا ہے۔ ہم ہیلا کو ہانزو کے سامنے دیکھتے ہیں جو کہ بول رہی ہوتی ہے کہ 3 مہینے ہو چکے ہیں اور یہی سب تم کر سکتے ہو، ابھی تک تمہاری پروگرس اتنے ہی کری۔ پھر ہم ہانزو کو دیکھتے ہیں جو کہ اٹھتے ہوئے اپنے من میں سوچتا ہے، کیا میں اب تمہیں بتاؤں کہ میں کتنا اسٹرانگ ہوں، کیا میں پاگل ہو گیا ہوں؟ ہیلا ہانزو کو ہاتھ دے کر اوپر اٹھاتی ہے اور اس کو بولتی ہے کہ تمہیں انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے درخواست دی گئی تھی، مگر آرگنائزیشن نے اس کو رکنے کے لیے کہا ہے ابھی کے لیے، لیکن تمہاری کرنٹ پروگرس کے ساتھ تم اور نہیں رہ سکتے، سروائیو نہیں کر پاؤ گے یہاں۔ کیا تمہیں لگتا ہے وہ دن دور ہے جس دن تمہیں انویسٹیگیٹ کیا جائے گا؟ خود میں امپروومنٹ لاؤ۔ یہ دیکھ کر ہانزو سوچتا ہے سب کچھ میرے پلان کے حساب سے چل رہا ہے۔ پھر ہمارا سین شفٹ ہوتا ہے اور ہم ہانزو کو دیکھتے ہیں جو کہ اسٹوریج روم میں ہوتا ہے اور وہاں پر کچھ ریسرچ کر رہا ہوتا ہے، کوئی چیز بنا رہا ہوتا ہے۔ پھر ہم کیمرے کی طرف دیکھتے ہیں جو کہ دوسری طرف گھوما ہوتا ہے، جس پر ہانزو بھی کافی خوش ہوتا ہے اور بولتا ہے لگتا ہے کہ اس ڈاکٹر نے پہلے ہی سوچ لیا ہے کہ مجھے ڈسٹیگیٹ کیا جائے، اسے لگتا ہے کہ میں ابھی اور کام کا نہیں ہوں، اب مجھ پر 24 گھنٹے نگرانی کی ضرورت نہیں ہے ان کو۔ پھر ہانزو نیچے ہو کر بکٹ سے ایک گن کو نکالتا ہے اور سوچتا ہے مجھے یہ سب کچھ ٹھیک کرنا ہوگا، اگر ان کو پتہ چلا کہ میں گنز کو اپ گریڈ کرتا ہوں تو میرے لیے تھوڑی مصیبت ہوگی۔ حالانکہ اگر گن کو اپ گریڈ کیے تو یہ کافی ایکسپیرینس پوائنٹ مل جاتے ہیں مجھے، مگر میں ان کو ایسے ہی اپ گریڈ کر کے نہیں چھوڑ سکتا، مجھے ان کو اپنے پرانی فارم میں واپس لانا ہی ہوتا ہے۔ پھر اس گن کے اوپر سے وہ کور وغیرہ ہٹا دیتا ہے جو ہانزو نے لگایا تھا اور بولتا ہے یہ کافی مصیبت بھرا کام ہے۔ پھر اس کو دوسری طرف سے آواز آتی ہے، وہ اس طرف دیکھتا ہے اور وہ ساری چیزیں چھپا لیتا ہے۔ پھر ہم کو ایک اور لڑکی کو دکھایا جاتا ہے جو کہ اس روم میں انٹر ہوتا ہے کچھ لوگوں کے ساتھ۔ وہ لڑکا روم میں انٹر ہو کر ہانزو سے بولتا ہے کہ فاؤنڈیشن تم سے کافی ناراض ہے اور آج سے وہ تمہارے 80% تک ریسورسز چھین لیں گے۔ ہانزو بھی اس کی شرٹ پہ دیکھتا ہے جس پر 1 لکھا ہوتا ہے، جس پر 1 لکھا ہوتا ہے۔ ہانزو سوچتا ہے تو میرے بعد یہ لڑکا زندہ بچا ہے ایکسپیریمنٹ سے۔ پھر وہ لڑکا ہانزو کے پاس آتا ہے اور بولتا ہے میں نے سنا تھا کہ آپ پہلے ایکسپیریمنٹ تھے کامیاب، اور یہ بھی کہ آرگنائزیشن نے تمہارے اوپر کافی ریسورسز یوز کیے ہیں، اور پھر اس کی ٹیبل کی طرف دیکھ کر بولتا ہے تم یہ بیکار سی چیزیں بنا رہے ہو، جس پر کچھ بلٹس اور گرپ رکھی ہوئی تھی، گن گرپ، اور پھر اس کے کالر کو پکڑ کر بولتا ہے کہ تم ایک فیلئر ہو اور آرگنائزیشن نے صحیح فیصلہ کیا ہے تمہاری جگہ مجھے دے کر۔ ہانزو اس کی طرف دیکھ کر سوچتا ہے کہ آرگنائزیشن نے اس کا برین واش کیا ہے، یہ وہی کرتا ہے جو اس کو آرگنائزیشن نے کرنے کو کہا ہے، میں اس کے ساتھ کچھ بھی غلط ایکٹ نہیں کر سکتا ورنہ میں ایکسپوز ہو جاؤں گا یہیں۔ پھر ہم اس لڑکے کو دیکھتے ہیں جو کہ ان لوگوں سے بولتا ہے کہ ان چیزوں کو لے جاؤ، اور وہ لوگ کچھ چیزیں وہاں سے لے جانے لگتے ہیں۔ پھر ہم کو اس لڑکی کی کچھ انفارمیشن دی جاتی ہے جس میں لکھا ہوتا ہے کہ یہ لڑکا آئیڈیل ریزلٹ ہے ویلکری ایکسپیریمنٹ کا، اور ان کے پاس ٹیلنٹ ہوتا ہے بیٹل فیلڈ میں جانے کا، فائٹ کرنے کا، اور ان کے پاس ایک اسٹرانگ باڈی ہوتی ہے اور جلدی ٹرین کر سکتے ہیں اور خود کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ پھر ہم 2 گارڈز کو دیکھتے ہیں جو کہ اس جگہ پر آتے ہیں اور ان گارڈز کو دیکھ کر بولتے ہیں بیچارے، ان کے اوپر ایکسپیریمنٹ کیا ہے اور اب ان کو یوز کر کے ان کو جنگ میں توپ کی طرح بھیج دیا جائے گا، کیونکہ ان کا برین واش کیا ہے۔ اگر تم ان کو خود کو مارنے کے لیے بھی کہو تو یہ آرڈر کو مانیں گے اور خود کو ہی مار ڈالیں گے۔ پھر اس گارڈ کو آرڈر آتا ہے کہ گیٹ بند کرو، جس پر وہ گارڈ بھی ہانزو اور اس لڑکی کی طرف دیکھ کر بولتا ہے ان دونوں کا کیا لفڑا ہے، اور چھوڑو بھائی ان کا تو برین واش کیا ہوا ہے۔ پھر ہانزو ان گارڈز کی طرف دیکھ کر بولتا ہے کہ یہ سب ایک جیسے ہیں، یہ ہم کو ایسے دیکھ رہے ہیں جیسے ہم کوئی اینیملز ہو۔ پھر وہ لڑکا ہانزو کے اوپر ہاتھ رکھ کر بولتا ہے کہ گڈ بائی فیلئر۔ سب لوگوں کے جانے کے بعد جب ہانزو اکیلا ہوتا ہے تو سوچتا ہے آرگنائزیشن کے لیے ان لوگوں کی کچھ ویلیو نہیں، ہماری آرگنائزیشن کے لیے ہماری کوئی بھی ویلیو نہیں ہے، وہ لوگ ہمیں بس استعمال کریں گے اور پھر آخر میں جب ہمارا کوئی یوز نہیں ہوگا تو ہم کو جنگ میں مرنے کے لیے بھیج دیں گے۔ اور پھر ایک بم کو ہاتھ میں لے کر سوچتا ہے میں تھوڑا کیوریس ہوں، وہ کس قسم کا شکل بنائیں گے اگر وہ یہ دیکھیں گے کہ
وہ اپنے ہی بنائے گئے ایکسپیریمنٹ کے ہاتھوں مر دیے جائیں گے۔